राजा साहब, आपकी नज़र में क्या माजी से पीटीआई ने कुछ नहीं सीखा? पहले अपनी ही असम्बलियां तोड़ दी और आज जिस नहज पर पहुंचे हैं, अब इस्तीफे देकर क्या हासिल किया जा सकता है? देखिए, माजी के साथ तो आप उनकी पॉलिसी को नहीं मिला सकते जो पीटीआई की है, क्योंकि पीटीआई से जो रोज़ बरोज़ जो कुछ उनसे हो रहा है, आपका सवाल जितने सवाल आते हैं वो आप वन साइडेड करते हैं। आप ये सवाल करते हैं पीटीआई ये क्यों कर रही है। आप अगर ये पहले वाज़िया कर लें कि पीटीआई से ये क्यों हो रहा है, तो फिर हम सही असेसमेंट कर सकते हैं एज अ थिंक टैंकर कि ये इस रिएक्शन में पीटीआई जो कर रही है क्या सही कर रही है। मैं सिर्फ ये जानना चाहती हूँ कि जो कुछ पीटीआई के साथ इस वक्त हो रहा है, उसके नतीजे में क्या ये स्ट्रेटजी दुरुस्त है पीटीआई की? मैं आपसे एक लाइन में बताता हूँ कि 100% दुरुस्त कर रहा है बानी पीटीआई। जो कुछ पीटीआई से हो रहा है उसके रिएक्शन में इमरान खान जेल में बैठा 100% सही अमल कर रहा है। अच्छा, नंबर 1। नंबर 2 ये देखें कि पार्लियामेंट की उन्होंने पार्लियामेंट से मुझे नहीं लगता कि उन्होंने कोई इस्तीफे देने हैं। उन्होंने इस्तीफे दिए हैं कायमा कमेटियों से जी। इसलिए कि पार्लियामेंट ये जो है ये फॉर्म 47 की पार्लियामेंट है, ये अज़ूवे मुअत्तल है, ये अपनी अहमियत खो चुका है। ये पार्लियामेंट का आइन में इंतहाई मुक़द्दस मकाम है। लेकिन किसी एक आम आदमी से पूछ लें कि इलेक्शन 2024 जो है, जो हम कहते हैं ना एक पार्टी एक दूसरे पार्टी के सरबराह को फितना कहती है, मैं बहुत जिम्मेदारी से कह रहा हूं कि ये इलेक्शन 2024 का फितना था। ये तो जो खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन हुआ उसको भी आप फितना कह रहे हैं, क्योंकि वहां भी मौलाना साहब धांधली के इल्जामात लगा रहे हैं ना। आप एक तो मैं मुकम्मल नहीं कर पा सकता जब आप मुझे फॉर्म 47 और फॉर्म 45 का फ़र्क जो है वो फितना है पाकिस्तान की सियासत में। लेकिन सर आप फिर भी नहीं असम्बलियों में हैं, मुराद भी ले रहे हैं, तनख्वाहें भी ले रहे हैं, फिर आप बात करें ना हर उस चीज़ का। मैं तो नहीं हूँ असेंबलियों में, मैं उन्हीं की बात अभी कर रही तो हूँ, देखिए की ना, बात तो कर लेने देना जी, मुझे बात तो कर लेनी, मुझे बात मुकम्मल तो कर लें। इतना कोई बात नहीं, आप बड़े मर्जी से, आपकी बात से ही बात निकल रही है ना जी। मैं फिर रिपीट करता हूँ, फॉर्म 47 और फॉर्म 45 का फ़र्क जो है वो पाकिस्तान की सियासत का फितना है, और वो फितना जब तक रहेगा सियासी कशमकश रहेगी। अब वो इमरान खान ये कर रहा है कि इमरान खान 2 साल से उसको आइसोलेट किया हुआ है आपने, वो अपनी पार्टी के लोगों से नहीं मिल सकता। उसकी बहन पे आप अंडे मारते हैं जो सिर्फ अपनी भाई का मैसेज देने आती है, आप वहाँ पे बदतमीज़ी करते हैं उससे, आप उसकी पार्टी को तितर बितर कर दिया है, आपने उस पर शर्मनाक केसेस बनाए हैं, उसकी अपीलें नहीं लग रही, उसके लोगों के साथ इतना जुल्म हुआ है कि पूरी फेयर जो जुडिशल प्रोसीडिंग्स हैं, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ वो नहीं चल रहा। लिहाजा वो एक मज़ाहमती उसका एक तरीक़ाकार है, वो क्रिएट करना चाहता है ऐसी सिचुएशन जिसमें पॉलिटिकल सिस्टम को किसी तरह से भी कोई कानूनी या इखलाकी जवाज कहीं पे रहे ना उसका। लेकिन सर ये कैसी क़ैद तन्हाई है जिसमें उनके पैगामात मुसलसल जेल से बाहर आ रहे हैं, ट्वीट्स वो मुसलसल कर रहे हैं, अपना बयानिया ट्वीट्स के ज़रिए आवाम तक पहुंचा रहे हैं। आपका सवाल से मुझे ऐसे लगता है कि पाकिस्तान में फ़िरौनियत आ गई है। क्या एक शख्स जो जेल में बैठा है वो उसका बयान क्या नहीं आ सकता? नवाज शरीफ साहब के तो 8-8 खाने जाते थे, उनसे मिलने नहीं दिया जा रहा, उनका पैगाम नहीं बाहर आ रहा। वो तो एक हफ्ते बाद मिन्नत तरला करके 9-9 घंटे उनकी फैमिली खवातीन हमारी जो हैं वो बाहर खड़ी होती हैं। इंतहाई जुल्म का मकाम है। देखें, इस वक्त मसला ये है कि ये बात आगे चलेगी कैसे। अभी सियासी हल की बात हुई, सियासी तर्ज अमल की बात हुई। सियासी तर्ज अमल और सियासी हल मैं बिल्कुल इसके हक़ में हूँ, मैं वायलेंस के सख्त ख़िलाफ़ हूँ। लेकिन क्या सियासी हल ये है कि आप उस पार्टी से बात करें जिसके वज़ीर दफ़ा कहते हैं जी उनकी जेल के मुतल्लिक मैं कुछ नहीं कह सकता, वो आपसे मीटिंग नहीं करवा सकते पीटीआई की उनकी टीम के साथ। लिहाजा इस वक्त की ज़रूरत ये है कि इमरान खान को भी समझना चाहिए और हमारी इस्टेब्लिशमेंट को भी। इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान की हकीकत है,
ماضی کا اتنا ایک لمبا ریکارڈ ہے، یہ ایک دم رول بیک نہیں ہو سکتا۔ عمران خان چاہتا ہے کہ جی ہر بندہ اپنے آپ میں اپنے قانون کے مطابق اپنے دائرے میں رہے، اس پہ لگے گا وقت۔ آپ بات کریں، عمران خان نے ایک چیز ارن کر لی ہے، اس نے ڈیل نہیں کی، اب اس کا حق ہے کہ اس کو ایک فیئر الیکشن دیا جائے، فیئر الیکشن دے دیں، بعد میں پرفارم کریں ایز اے پارٹی، اور پھر اسٹیبلشمنٹ کا رول شو کرنا شروع ہوگا۔ جو پارٹی رول معاشی طور پہ، سیاسی طور پہ میرٹ کو لے کے ہیں، کرپشن کو ختم کریں، پھر سیاسی پارٹی ایک سٹیج اٹین کرے گی اور آہستہ آہستہ اسٹیبلشمنٹ کا رول شو کر سکتا ہے، جو میں ایز اے تھنک ٹینکر سمجھتا ہوں۔ اس لیے اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کو بیٹھ کے یہ بات کرنی ہے کہ فیئر اینڈ فری الیکشن کب ہو سکتا ہے، اور یہی ایک راستہ مجھے نظر آتا ہے، ورنہ بانی پی ٹی آئی ریزسٹنس کی سیاست کرتا رہے گا۔ ٹھیک ہے، تو آپ کہہ رہے ہیں مزاحمت کی سیاست جاری رہے گی جب تک بیٹھ کے بات چیت نہیں ہوگی۔ مسئلہ یہی ہے کہ بیٹھا نہیں جا رہا، اور خان صاحب بیٹھنے کو ہمیں تیار بھی دکھائی نہیں دے رہے۔ خواجہ صاحب، آپ کی نظر میں ٹرمپ نے قطری وزیر اعظم کو یقین تو دلایا ہے کہ ایسا اقدام دوبارہ نہیں کیا جائے گا اسرائیل کی جانب سے، کیا یہ کافی ہوگا قطر کے لیے؟ سمپلی آئی واش، نتھنگ مور دین دیٹ۔ ٹرمپ صاحب کی اس وقت میں کسی امیجیٹ جو سٹیٹمنٹ ہے اس کو کبھی سیریسلی نہیں لیتا۔ یو ہیو ٹو لک انٹو دا ہول پرسپیکٹیو۔ پہلے میں گزارش کروں کہ جی سب سے پہلے ہمارے وزیر اعظم صاحب کو جو وزٹ تھا وہ ٹھیک تھا، خیر سگالی کا تھا، برادر ملک کے ساتھ کھڑے ہونے کا تھا۔ انہوں نے جو عزم کا اظہار کیا کہ ہر پاکستانی شانہ بشانہ کھڑا ہے، ہم ان کے ساتھ ہیں۔ لیکن یہاں پہ ایک میں سچے دل سے، بالکل سچے دل سے وزیر اعظم صاحب کو ایک مشورہ دینا چاہتا ہوں۔ آئی تھنک یہ دیکھیں، اس وقت ہم نے 135 بلین کا قرضہ دینا ہے، ملک میں سیلاب ہے، ملک میں سیاسی کشمکش ہے، معاشی پرابلم ہے، غربت ہے، 50% سے زیادہ نیچے لوگ غربت کی لکیر کے ہیں۔ ہمیں سجیلا سجایا پرائم منسٹر، سوٹڈ بوٹڈ، کلرڈ جرابیں پہنی ہوئی ہیں، آپ کو کوئی غلط ایڈوائس کرے آنریبل پرائم منسٹر صاحب، یہ ڈبل بریسٹڈ گولڈن بٹنڈ سوٹس جو ہیں یہ بند کر دیں، آپ قومی ڈریس پہنیں۔ خدا کے لیے یہ جو گلٹر اینڈ گلیمر ہے یہ اچھا لگتا ہے سیلیبریٹیز کے لیے، عالمی لیڈر کے لیے، قومی لیڈر کے لیے یہ اچھا نہیں لگتا۔ آپ قومی ڈریس میں جائیں، ٹھیک ہے بلیک سوٹ پہنیں، آپ پیسٹل کلر کا سوٹ پہن کے ایس یو کانفرنس میں چلے جاتے ہیں، پتہ نہیں کون آپ کو گائیڈ کرے، آپ کو مس گائیڈ کرے۔ خدا را پلیز چینج اٹ، یہ میں نے دل سے ایڈوائز کی ہے۔ سمبلزم بہت میٹر کرتا ہے۔ آگے چلتے ہیں۔ جی بالکل اعتراض نہیں ہے، بات یہ ہے کہ یہ سمبلزم بہت اہم ہوتا ہے ملکوں کی سیاست میں اور ملکوں کی سفارتی امیج کے لیے۔ اب آگے چلتے ہیں۔ دیکھیں، میں کانگریشنل سٹیٹمنٹ ریسرچ کر رہا تھا، 4 سال پہلے کانگریشنل سٹیٹمنٹ اسرائیل کی ایڈ پہ آئی کہ انکنڈیشنل ایڈ اسرائیل کو دیتے رہیں، اور انہوں نے 4 اس کی وجوہات بتائیں کہ ایک طرح سے ہم ایران کو سائیڈ لائن کریں گے، ڈیٹر کریں گے، نمبر 2 ہم مڈل ایسٹ میں پیس اور سٹیبلٹی لے کے آئیں گے، نمبر 3 اس میں یہ لکھا گیا کہ ہمارے جو ایلائز ہیں علاقے میں، ایجپٹ ہے، لیبنان ہے، ان کو ہم سپورٹ کریں گے، اور نمبر 4 جو ٹریڈ انٹرنیشنل ٹریڈ ہے، پرشین گلف، سوئز کینال، اس کی سیکیورٹی کے لیے۔ لیکن یہ تمام باتیں غلط ہیں۔ اسرائیل از اے فرنٹ مین آف یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ، یہ ایک عام پبلک رائے ہے، اور ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نہیں، تمام ایڈمنسٹریشن 1967 کے بعد جو ان کا آکوپیشن ہے اسرائیل کا فلسطین پہ، اس کے حق میں رہی ہیں۔ جعلی کمزور قرارداد پرسوں بھی آئی اور اب بھی آئی۔ اب اس کا حل یہ ہے، ایک لائن میں کہہ دوں، سفارتی، سیاسی، معاشی اور معاشرتی بائیکاٹ کرے عرب لیگ اور OIC مل کے، باقاعدہ طور پہ اکنامک بائیکاٹ کیا جو ان کے پروڈکٹس کا، اور ایک سمبولک طریقے سے قطر کو اپنا سفیر جو ہے وہ امریکہ سے واپس بلانا چاہیے، انٹل انلیس وہ ان کی، دیکھیں ہم غزہ پہ خاموش رہے تو یہ ڈومینو ایفیکٹ ہوا ہے، یہ پہلا اٹیک ہوا ہے گلف کی مونارکی پہ، اور وہ پھر کہتے ہیں کہ گلف کی جتنے مونارکس ہیں وہ پروکسی ہیں امریکہ کی، تو ہمیں اندر سے بھی دیکھنا پڑے گا۔ تو یہ وہ اقدام ہے آپ کہہ رہے ہیں جو قطر کو کرنے کی فوری طور پر ضرورت ہے۔